अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद अपने नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, व्लॉग का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आए तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से आगाह करें। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब के अलावा किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल का लिंक कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। दोस्तों, सबसे पहले तो बेवक्त और अनप्लैन्ड किस्म का व्लॉग करने पर मेरी तरफ से माजरत, मगर स्टोरी ही कुछ इस तरह की थी कि मैं अपनी टेम्पटेशन पर काबू नहीं पा सका। आज पाकिस्तान के तकरीबन तमाम ही प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर एक खबर चल रही है और गर्मा गर्म बहस उस पर जारी है। खबर यह है कि द गार्डियन, जो कि यूके का एक बहुत बड़ा अखबार है, उसने इमरान खान साहब के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलरशिप के लिए इंतखाबात की मुखालफत की है। तो मेरे प्यारे पटवारी, भटवारी और जेबरे भाई बगैर हकीकत को जाने और समझे इस खबर पर नाच नाच कर घुंघरू तोड़ रहे हैं। हालांकि इनमें से तकरीबन 95% अनफॉर्चुनेटली कभी स्कूल जा ही नहीं सके। इन बेचारों का अपना वोट तो कोई फर्क ला नहीं सकता, ना ही अर्ज़े पाकिस्तान की किस्मत में और ना ही इनकी अपनी जिंदगी में। बेचारे अपने बिजली के बिल जमा करवाने के लिए तो बच्चे बाजार में बेचने के लिए खड़े हुए हैं, मगर कमाल यह है कि इमरान खान और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की सियासत पर बहस कर रहे हैं। चले वापस चलते हैं असल खबर की तरफ। द गार्डियन अखबार में एक कॉलम छपा है बेनेट की तरफ से। सबसे पहले तो मैं मिस बेनेट का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने ये कॉलम लिख कर इमरान खान साहब के लिए भरपूर कैंपेन चलाई। तो दोस्तों, आप सोचेंगे कि वो किस तरह। इस कॉलम में बेनेट की तरफ से इमरान खान साहब पर 5 इल्जामात लगाए गए हैं और मिस बेनेट का क्लेम यह है कि इन 5 वजूहात की वजह से इमरान खान साहब को वोट ना दिया जाए। अब हम वो 5 इल्जामात आपकी खिदमत में पेश करते हैं। पहला इल्जाम, इमरान खान ने सलमान रुश्दी को बारहा गुस्ताखे रसूल कहा। दोस्तों, इमरान खान ये इलेक्शन लड़े ना लड़े, ये इलेक्शन जीते ना जीते, इससे बड़ा मेडल, इससे बड़ा वर्ल्ड कप, इससे बड़ा तमगा उसके लिए नहीं हो सकता कि मगरिब में बैठे हुए लोग इमरान खान के इसलिए खिलाफ हैं कि उसने गुस्ताखे रसूल को गुस्ताखे रसूल कहा और आलमी प्लेटफॉर्म्स पर कहा और बारहा कहा और अब भी कहता है। इसे उसने बाकी लोगों की तरह फ्रीडम ऑफ स्पीच की शुगर कोटिंग नहीं दी। अगर मेरे पटवारी और जेबरे भाइयों में जरा भी ईमान की रमक है तो सिर्फ इस एक पॉइंट के बाद ही कम से कम खामोशी जरूर इख्तियार कर लेंगे। दूसरा इल्जाम, जब अमेरिका का अफगानिस्तान से इनखला हुआ तो इमरान खान ने तालिबान को मुबारकबाद दी। अच्छा, इस बात पर मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी तबसरे की जरूरत है मेरी तरफ से। बहरतौर, मेरे वो दोस्त जो मगरिब में मुकीम हैं, यानी कि जिनका ताल्लुक यहां से है और वो जनूबी एशिया के हालात व वाकयात से शायद उतने अच्छे वाकिफ नहीं, मैं उन्हें बताता चलूं कि अमेरिका के अफगानिस्तान पर हमले और कब्जे के नतीजे में हमारे मुल्क के तकरीबन 1 लाख अफराद शहीद हुए। जो बाकी मसाइल हमें सामना करने पड़े वो इसके अलावा हैं, जिसमें बेशुमार महाजरीन भी शामिल थे। ये मुबारकबाद सिर्फ तालिबान के लिए नहीं थी बल्कि तमाम पाकिस्तानियों के लिए भी थी, जिनमें हमारे थोड़े बहुत बचे हुए पटवारी, भटवारी और जेबरे भाई भी हैं। तीसरा इल्जाम, इमरान खान ने उसामा बिन लादेन को शहीद कहा। मैं बतौर मुसलमान तमाम आलमे इस्लाम की तर्जुमानी तो नहीं करता, मगर दुनिया में आबाद तकरीबन 1.5 अरब मुसलमानों की अक्सरियत का ख्याल शायद यही है कि उसामा बिन लादेन शहीद था। अब यह ख्याल सही है या गलत, इसका फैसला मैं आप पर छोड़ता हूं। चौथा इल्जाम, इमरान खान ने 2021 में चाइना की तरक्की की तारीफ की। अब इसमें तो कोई बुरी बात नहीं। तो मिस बेनेट का एतराज यह है कि चाइना में चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की हुकूमत है, जो कि नाम से ही जाहिर है कम्युनिस्ट है। ये पार्टी चाइना में फ्रीडम ऑफ स्पीच को दबाती है, इसलिए इमरान खान को चाइना की तरक्की की तारीफ नहीं थी करनी चाहिए। अच्छा दोस्तों, उर्दू का एक मुहावरा है कि
اندھے کو اندھیرے میں بڑی دور کی سوجی۔ محاورہ بہت اچھا ہے اس لیے شامل کر لیا، وگرنہ اس وی لاگ کے ساتھ اس کا تعلق محض اتفاقیہ ہوگا۔ اب میرے پٹواری بھائیوں کی نظر میں اگر یہ الزام جرم ہے تو پھر ان کی لیڈرشپ تو سنسار ہونے کی حقدار بن جائے گی۔ آپ سب کو پتا ہے کہ وہ ہمالیہ سے اونچی، سمندر سے گہری، چینی سے میٹھی وغیرہ وغیرہ، پاک چین دوستی زندہ باد۔ پھر وہ کہ آپ شاید یہ نہ سمجھیں کہ میں مانگنے آیا ہوں، مگر یقین جانیے کہ میں مانگنے نہیں آیا، مگر کیا کروں، کچھ مدد کر دیں وغیرہ وغیرہ۔ بہرحال مغرب میں بسے دوستوں کو بتا دوں کہ پاکستان پچھلے 77 سال سے نازک دور سے گزر رہا ہے۔ اس وقت سے یہ نازک دور چل رہا ہے جب سے آپ ہمیں 1947 میں پاک آرمی کے حوالے کر کے انگلستان واپس چلے گئے۔ اس نازک دور میں اگر اب BMW کے ٹائر کے لیے ہمیں 3 کروڑ چاہیے ہوں یا درجن بھر پرائم منسٹر کیمپ آفیسز کا خرچہ بھی چلانا ہو تو چین ہی ہمیں کشکول میں کچھ ڈال دیتا ہے۔ آپ تو سوتیلے ہی ثابت ہوئے اور پلٹ کرنا پوچھا کہ آپ کے جانے کے بعد آپ کے بنائے ہوئے انفراسٹرکچر اور اداروں کا ہم نے کیا حال کیا۔ بہرحال چلتے ہیں اب 5ویں اور آخری الزام کی طرف۔ 5واں الزام مس بینٹ نے یہ لگایا ہے کہ پاکستان میں جو انفارچونیٹلی ریپ کیسز ہوئے اس پر عمران خان صاحب نے کہا کہ اس کے لیے بھرپور اقدامات کیے جائیں گے، مگر عورتوں کو بھی محتاط رہنا چاہیے اور ایسے کپڑے پہننے میں احتیاط برتنی چاہیے جس سے وہ ایسے غلیظ لوگوں کی نظروں میں آئیں۔ دوستو یہ معاملہ واقعی بہت سنجیدہ نوعیت کا ہے۔ میں بذات خود اس سے اتفاق نہیں کرتا کہ آپ عورتوں کو ان معاملات میں کسی بھی صورت میں مورد الزام ٹھہرائیں، مگر بطور پاکستانی میں جانتا ہوں کہ پاکستان کی گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں۔ یا تو ہمارے پاس عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جیسا حکمران ہو جس کے دور میں آدھی رات کو عورتیں سونے کے زیور پہن کر تنے تنہا سفر کر لیتی تھیں کہ ان کی حفاظت کے لیے عمر جاگ رہا ہے، مگر بدقسمتی سے ارض پاک میں ان کی حفاظت کرنے والے بھی ہم ہیں اور ہم میں سے ہیں۔ اب اگر پولیس والے ہی رات کو اکیلی عورت کو دیکھ کر اسے زیادتی کا نشانہ نہ بنائیں تو میں کم از کم بطور بھائی، بطور شوہر اور بطور باپ اپنی طرف سے ہر احتیاط برتوں گا اور دوسروں کو بھی اس کی تاکید کروں گا۔ اب اگر کوئی پٹواری، بھٹواری یا زیبرا سمجھتا ہے کہ عمران خان پر یہ الزام جائز ہے تو پھر آپ کا اور آپ کے خاندان کا اللہ حافظ۔ اچھا دوستو، اس آرٹیکل میں ان 5 الزاموں کے علاوہ یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر ایک فل ٹائم جاب ہے اور عمران خان یہ نہیں کر پائیں گے۔ بہرحال اس حد تک میں مس بینٹ کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ آرٹیکل لکھا کیوں گیا؟ اس کا جواب آپ کو آرٹیکل میں ہی مل جائے گا۔ مس بینٹ کا خیال ہے کہ عمران خان کے مقابلے میں جو خاتون کینڈیڈیٹ کھڑی ہوئی ہیں وہ یونیورسٹی کی ہی پرو وائس چانسلر ہیں اور بہت محنت اور لگن سے اپنے فرائض پہلے ہی سر انجام دے رہی ہیں، اس لیے انہیں ہی چانسلر کے عہدے کے لیے چنا جائے۔ بہرحال اس بات کا فیصلہ نہ تو میں کر سکتا ہوں اور نہ ہی آپ۔ اس بات کا فیصلہ تو صرف وہی لوگ کریں گے جن کے پاس ووٹ کا اختیار ہوگا۔ دوستو، وی لاگ کے آغاز میں نے کہا تھا کہ میں تہ دل سے مس بینٹ کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ آرٹیکل لکھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آرٹیکل جب ان لوگوں کے پاس پہنچے گا جن کو ووٹ کا اختیار تو ہے مگر وہ لوگ عام طور پر ووٹ نہیں ڈالتے، تو یقین جانیے کہ وہ لوگ اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں گے۔ میں اگر اپنے ذہن سے 1 منٹ کے لیے عمران خان کی عقیدت، محبت یا جو بھی آپ کہیں اسے سائڈ پر اتار کر رکھ دوں اور جائزہ لوں تو ایز اے نیوٹرل پرسن، تو مجھے کوئی شک نہیں کہ یہ الیکشن عمران خان ہی جیتے گا۔ مجھے خوف صرف اس چیز سے ہے کہ نومبر میں جب ان الیکشنز کے رزلٹ آئیں گے تو کہیں غیرت کی وجہ سے پٹواریوں، بھٹواریوں اور زیبروں کی پاکستان میں مزید کمی نہ ہو جائے اور اس طرح کی خبریں کہ کسی نے زہر کھا لیا یا پنکھے سے لٹک کر جان دے دی وغیرہ وغیرہ اخباروں کی زینت نہ بننا شروع ہو جائیں۔ بہرحال مجھے اپنے اگلے وی لاگ تک اجازت دیجیے اور آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔